अस्सलाम वालेकुम। ये चाइना रेडियो इंटरनेशनल की उर्दू सर्विस है। बीजिंग स्टूडियो से अब तक की अहम खबरों के साथ मैं हूं एहतिसामुल हक। सबसे पहले अहम खबरों का खुलासा। शी जिनपिंग का शी जियाजोंग शहर का दौरा। वोंग ई की अमरीकी सदर के कौमी सलामती के मुशीर जैक सलिवान से मुलाकात। यूरोपीय उमूर के लिए चीनी हुकूमत के खुसूसी नुमाइंदे यूक्रेन और दीगर ममालिक का दौरा करेंगे चीनी वजारत खारजा। अब खबरें तफसील के साथ। चीन के सदर मुमलिकत शी जिनपिंग ने 12 तारीख को सूबा हेबे के शहर शी जियाजोंग का दौरा किया। उन्होंने चाइना इलेक्ट्रॉनिक्स टेक्नोलॉजी ग्रुप कॉरपोरेशन के तहत इंस्टीट्यूट ऑफ इंडस्ट्रियल फाउंडेशन और शी जियाजोंग इंटरनेशनल बायोमेडिकल पार्क के प्लानिंग पवेलियन का मुआयना किया ताकि इंटरप्राइजेस की R&D सरगर्मियों, पैदावार और बायोमेडिकल इंडस्ट्री की तरक्की के मकामी फ़रोग़ को समझा जा सके। बैनुल-अक़वामी बायोमेडिकल पार्क की मनसूबाबंदी और तामीर अगस्त 2021 में शुरू हुई थी, जो आलमी मयार की अद्वियात तैयार करने के लिए पुरअज़्म है। चाइना इलेक्ट्रॉनिक्स टेक्नोलॉजी ग्रुप कॉरपोरेशन के तहत इंस्टीट्यूट ऑफ इंडस्ट्रियल फाउंडेशन चीन में सेमीकंडक्टर्स, सेंसर्स, माइक्रोसिस्टम्स और इंटीग्रेटेड सर्किट्स टेक्नोलॉजी का मंबा है। इस इंस्टीट्यूट की मसनूआत ने इंसान बरदार खलाई जहाज़, चांद और मर्रीख की तहकीकात और बेदू नेटवर्क के लिए मुख्तलिफ आलात की तरक्की में भरपूर काम किया है और 5G बेस्ड स्टेशंस, नई तवानाई की गाड़ियों और ऑप्टिकल मवासलात की नुमाइंदगी करने वाली डिजिटल मईशत की सनतों की तरक्की और फ़रोग़ में खिदमत अंजाम दी हैं। मकामी वक्त के मुताबिक 10 से 11 मई तक CPC की मरकज़ी कमेटी के सियासी ब्यूरो के रुकन और मरकज़ी उमूर खारिजा कमीशन के दफ्तर के डायरेक्टर वोंग ई ने ऑस्ट्रिया के शहर वियना में अमरीकी सदर के कौमी सलामती के मुशीर जैक सलिवान से मुलाकात की। फरीक़ैन ने चीन और अमरीका के ताल्लुकात को फ़रोग़ देने के हवाले से वाज़ेह, गहरी, ठोस और तामीरी बातचीत की ताकि रुकावटों को दूर किया जा सके, बाहमी ताल्लुकात में तनज़्ज़ुली को रोका जा सके और इस्तेहकाम पैदा किया जा सके। वोंग ई ने उमूर ताइवान पर चीन के संजीदा मौक़िफ़ की जामे वज़ाहत की। फरीक़ैन ने एशिया, बहरुल काहिल इलाक़े की सूरत हाल, यूक्रेन और मुश्तरका तशवीश के दीगर बैनुल-अक़वामी और इलाक़ाई उमूर पर भी तबादला ख़याल किया। फरीक़ैन ने इस स्ट्रेटेजिक मवासलाती चैनल का बेहतर इस्तेमाल जारी रखने पर इत्तिफ़ाक़ किया। 11 मई को चीन के रियासती कौंसलर और वज़ीर ख़ारजा छिंगोंग ने ओस्लो में नॉर्वे की कारोबारी बरादरी के नुमाइंदों से बातचीत की। छिंगोंग ने कहा कि चीन इस्लाहात और खुलेपन पर अमल करते हुए आला मयार की तरक्की पर तवज्जो देगा, जिससे तमाम ममालिक के कारोबारी इदारों को सरमायाकारी का बेहतर माहौल फराहम किया जाएगा और तरक्की के नए मौक़े पैदा होंगे। उनका कहना है कि चीनी तर्ज की जदीदकारी मुश्तरका खुशहाली की जदीदकारी है, जो न सिर्फ चीनी आवाम को बेहतर ज़िंदगी गुजारने के काबिल बनाएगी, बल्कि दुनिया को एक बड़ी मार्केट और ज़्यादा मौक़े भी फराहम करेगी। चीन और नॉर्वे दोनों इक़्तिसादी ग्लोबलाइजेशन के हामी और शराकतदार हैं और दोनों तहफ़्फ़ुज़ पसंदी और डी कपलिंग और चेन्स को तोड़ने के मुखालिफ हैं। उन्होंने कहा कि मौजूदा सूरत हाल में चीन और नॉर्वे को बाहमी फ़ायदेमंद ताउन को गहरा करने, तिजारती लिबरलाइजेशन और सहूलतकारी को फ़रोग़ देने के लिए मिलकर काम करने और दोनों ममालिक के दरमियान ताउन में मज़ीद नताइज हासिल करने की ज़रूरत है। नॉर्वे की कारोबारी बरादरी के नुमाइंदों ने कहा कि चीन नॉर्वे के कारोबारी इदारों की एक अहम मार्केट और तिजारती शराकतदार है और वो चीन के साथ ताउन को मज़ीद गहरा करने के ख्वाहां हैं। चीन की वजारत खारजा के तर्जुमान वोंग विनबिन ने यौमिया प्रेस कॉन्फ्रेंस में चीनी नुमाइंदों के यूक्रेन और दीगर ममालिक के दौरे के हवाले से सवाल का जवाब देते हुए कहा कि 15 मई से चीनी हुकूमत के नुमाइंदा खुसूसी बराए यूरोपीय उमूर और सफ़ीर ली हुई यूक्रेन, पोलैंड, फ्रांस, जर्मनी और रूस का दौरा करेंगे ताकि यूक्रेन के बहरान के सियासी तस्फ़िये पर तमाम फरीक़ों के साथ बातचीत की जा सके। उन्होंने कहा कि यूक्रेन के बहरान पर चीन ने हमेशा एक मारूज़ी और मुनसिफ़ाना मौक़िफ़ पर अमल किया है और पुरअमन बातचीत की कोशिश की है। चीन ने यूक्रेन बहरान के सियासी तस्फ़िये पर चीन का मौक़िफ़ नामी दस्तावेज़ जारी की, जिसमें तमाम फरीक़ों के जायज़ ख़दशात शामिल हैं और इसे बैनुल-अक़वामी बरादरी की तरफ से समझा और तस्लीम किया गया है। वोंग विनबिन ने मज़ीद कहा कि चीनी नुमाइंदे का मुताल्लिक़ा ममालिक का दौरा अमन मुज़ाकरात को फ़रोग़ देने के चीन के अज़्म का एक और मज़हर है और इस बात का मुकम्मल इजहार है कि चीन अमन के साथ खड़ा है।
امریکی ایوان نمائندگان کی جانب سے چائنا از ناٹ اے ڈیولپنگ کنٹری بل کے تحت امریکی محکمہ خارجہ سے مطالبے اور چین کی ترقی پذیر ملک کی حیثیت ختم کرنے کے لیے بین الاقوامی تنظیموں پر اثر و رسوخ بڑھانے کے حوالے سے 12 مئی کی چینی وزارت خارجہ کی یومیہ پریس کانفرنس میں چین کی وزارت خارجہ کے ترجمان وانگ وین بین نے ایک سوال کا جواب دیتے ہوئے کہا کہ چین بہت سے حقائق پر مبنی ایک ترقی پذیر ملک ہے اور ایک ترقی پذیر ملک کی حیثیت سے اپنی حیثیت کا تحفظ چین کا قانونی حق ہے۔ ترجمان نے کہا کہ چین ترقی پذیر ملک ہے یا نہیں، اس کا انحصار امریکی رائے پر نہیں کیا جا سکتا۔ انہوں نے کہا کہ چین ترقی پذیر ممالک کے جائز حقوق اور مفادات کا مضبوطی سے تحفظ کرتا رہے گا۔ 11 تاریخ کو 42ویں آسیان سمٹ مشرقی انڈونیشیا کے ایک چھوٹے سے سیاحتی شہر لابوان باجو میں اختتام پذیر ہوئی۔ انڈونیشیا کے صدر جوکو ودودو نے اختتامی پریس کانفرنس میں کہا کہ شریک آسیان رکن رہنماؤں نے خطے میں امن، استحکام اور خوشحالی برقرار رکھنے کے لیے آسیان کے اندر اتحاد کو مضبوط بنانے کی اہمیت پر زور دیا ہے۔ انہوں نے یہ بھی کہا کہ آسیان رہنما متعدد امور پر اتفاق رائے پر پہنچ گئے ہیں اور اس حوالے سے کئی بیانات جاری کیے گئے ہیں۔ ان میں آسیان اقتصادی انضمام کے عمل کو مضبوط بنانا، علاقائی ادائیگی رابطوں کو بڑھانے کے لیے مقامی کرنسیوں میں سرحد پار لین دین کو فروغ دینا اور نئی توانائی کی گاڑیوں کی صنعت کو فروغ دینا شامل ہیں۔ آسیان 1967 میں قائم ہوا تھا اور اس کے 10 رکن ممالک میں کمبوڈیا، انڈونیشیا، تھائی لینڈ، سنگاپور، فلپائن، برونائی، ملیشیا، ویتنام، لاؤس اور میانمار شامل ہیں۔ امریکی محکمہ محنت کے مطابق 2022 میں لاکھوں امریکی بچوں کو زراعت، خوراک کی خدمات، خوردہ، تفریح اور تعمیراتی صنعتوں میں ملازمت دی گئی، جن میں سے زیادہ تر تارکین وطن بچے تھے۔ خبر رساں ادارے رائٹرز کے مطابق سن 2018 کے بعد سے امریکہ میں غیر قانونی طور پر کام کرنے والے چائلڈ لیبر کی تعداد میں تقریباً 70% اضافہ ہوا ہے۔ ایک اہم وجہ یہ ہے کہ امریکی قانونی نظام میں خامیاں موجود ہیں۔ در حقیقت امریکی حکومت نے 20ویں صدی کے اوائل میں سماجی دباؤ کے باعث چائلڈ لیبر سے متعلق متعدد قوانین متعارف کرائے تھے جو چائلڈ لیبر پر مکمل پابندی نہیں لگاتے، جن کی وجہ سے امریکہ کی کچھ صنعتوں میں چائلڈ لیبر کو قانونی حیثیت دی گئی ہے۔ مثال کے طور پر بچوں کی مزدوری کے لیے عمر کے حوالے سے امریکہ کا وفاقی قانون کہتا ہے کہ 18 سال سے کم عمر بچوں کو خطرناک کام کرنے کی ممانعت ہے۔ تاہم امریکہ میں 1938 کے فیئر لیبر اسٹینڈرڈز ایکٹ میں کہا گیا ہے کہ 14 سال سے زیادہ عمر کے نابالغوں کو غیر خطرناک صنعتوں میں ملازمت دی جا سکتی ہے۔ اس کے علاوہ چائلڈ لیبر کی ملازمت کے حوالے سے امریکی قانون کہتا ہے کہ 14 سال یا اس سے کم عمر کے بچوں کو بیشتر صنعتوں میں کام کرنے سے منع کیا گیا ہے، لیکن ان میں زرعی شعبہ شامل نہیں ہے۔ چائلڈ لیبر سے متعلق امریکی قانونی نظام میں خامیاں کیوں ہیں؟ امریکہ میں 2 جماعتی نظام اور سیاسی کھیل نے چائلڈ لیبر کے مسئلے کو طویل کر دیا ہے۔ آج تک امریکہ اقوام متحدہ کے 193 رکن ممالک میں سے واحد ملک ہے جس نے بچوں کے حقوق سے متعلق کنونشن کی توثیق نہیں کی ہے۔ اگر کوئی ملک بچوں کے حقوق کا تحفظ بھی نہیں کر سکتا تو پھر انسانی حقوق پر بات کرنے کے لیے کیا قابلیت ہے؟ مقامی وقت کے مطابق 12 مئی کو اسرائیلی افواج نے تصدیق کی کہ اسرائیلی فوج نے صبح سویرے غزہ کی پٹی کے جنوبی علاقے رفح کے قریب ایک فضائی حملہ کیا جس میں فلسطینی اسلامی جہاد کی متعدد چوکیوں اور راکٹ لانچنگ سائٹس پر بمباری کی گئی۔ اسرائیلی افواج کے مطابق فلسطینی اسلامی جہاد کے خلاف اسرائیلی فوج کا آپریشن شیلڈ اینڈ ایرو 4تھے روز میں داخل ہو گیا ہے اور اس نے غزہ کی پٹی پر کم از کم 215 اہداف پر فضائی حملے کیے ہیں جن میں کئی افراد ہلاک ہوئے ہیں۔ 12 تاریخ کی صبح 7 بجے تک فلسطینی مسلح گروہوں نے غزہ کی پٹی سے اسرائیل پر 860 راکٹ فائر کیے، جن میں سے 260 کو اسرائیلی آئرن ڈوم دفاعی نظام نے روک لیا اور چند راکٹ شہری علاقوں میں گرے جس سے ایک اسرائیلی ہلاک ہو گیا۔ 11 تاریخ کو متعدد سعودی ذرائع ابلاغ نے خبر دی ہے کہ سوڈانی مسلح افواج اور ریپڈ سپورٹ فورس نے مغربی سعودی شہر جدہ میں جدہ بیان پر دستخط کر دیے ہیں جن میں سوڈان میں انسانی سرگرمیوں کے لیے گارنٹی فراہم کرنے کا وعدہ کیا گیا، لیکن معاہدے میں جنگ بندی اور دیگر مواد شامل نہیں ہے۔ جدہ بیان کے مطابق تنازع کے دونوں فریق سوڈان کی خود مختاری، اتحاد اور علاقائی سالمیت کو برقرار رکھیں گے اور بنیادی انسانی اصولوں کا احترام کریں گے۔ اسی کے ساتھ خبریں ختم ہوئیں۔ مزید خبروں، تجزیوں اور تبصروں کے لیے وزٹ کیجیے ہماری ویب سائٹ urdu.cri.cn۔